जनाब इमाम हसन पाक हजरत आप फरमाते हैं मेरी अम्मा सैयदा कायनात सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आप फरमाते हैं मेरी अम्मा सैयदा फातिमा का विसाल हो गया, लेकिन आप फरमाते हैं बड़ा पुत्र हसन होने के बावजूद कभी नौबत नहीं आई मैंने भी अम्मा जान के सरे मुबारक का कोबाल देखा हो। हैं जी, जिसने हजरत जी एक टोट बटोट का मुर्गा लिख दी, अगर वो इसको पोइम में लिखता, और यह पोइम हजरत जी तीजी चौथी क्लास मेरिया धियां नूं पढ़ाई जाती, इन्होंने लाणियां हैं चादरां अपनी, इन्होंने अपने जिस्मां दी बाजारां च नुमाइश पार्कां च नुमाइश करनी सी कदी, लेकिन बेचारियों को पढ़ाया कुछ नहीं है। ये बेचारी बेकसूर है हजरत जी, जुम्मे च जांदियां कोई नहीं, स्कूल पढ़ाते कख नहीं, ना अब्बू ने कुछ बताया ना अम्मी ने कुछ बताया। अब्बू भी मोबाइल ते अम्मी भी, हजरत साहब बेकसूर हैं ये बेचारे। ये जो कर रहे थे ना, मुझे अब इन पे गुस्सा नहीं आता, ये मैं समझता हूँ मैं नाकाम हो गया, मैं इन्हों की तरबियत ही बेचारे नहीं कर सकता। इनको आज तक बैठने का तरीका नहीं आता, इनको खाना खाने का तरीका नहीं आता। क्यों? क्योंकि मैं अपनियां परसियां लई अगे गया ही नहीं और कौम नूं इत्थे ही रखिया 75 सालां तो। कि तेरियां बकरियां नूं पावांगी मैं चारा ते लीवां मैनू नाल रख लै। मैंने उम्मत को इससे आगे जाने ही नहीं दिया। मेरी उम्र मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर बना दियां गुजर गई। उम्मत बेचारी दा बेड़ा गर्क हो गया, मैं मदीने पाक दे टिब्बियां दी तस्वीरें ही बनाता रहा। कोई कुछ ये मुझे अब इन पे गुस्सा नहीं आता, इन बेचारों का क्या कसूर है, इनको बताया किसने? स्कूल गए कख नहीं देता उन्हें, ओ 14 नकात ते नेहरू रिपोर्ट ते जनाब ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस, ये बेचारे बेकसूर ने सर। हजरत साहब दी तरबियत ही नहीं, किसी ने आनंद कख नहीं दसिया, ना मां ने दसिया ना प्यो ने दसिया ना स्कूल ने दसिया ना कॉलेज ने दसिया ना यूनिवर्सिटी खुल गया ना पोल आपके सामने, 5500 बच्चियों की इज्जत लूट ली गई है। ये बेचारी क्या बोलूं, मुझे अब नहीं गुस्सा आता है। पहले शुरू से मैं उठ के टुर जाना ना गुस्से में, पे जे मैं चला जे। इनको बताया किसने क्या है? मुहर्रम आ गया, प्यास और भूख से आगे गए कोई नहीं। रबीउल अव्वल आन लगा, लीमा पाक दियां बकरियां तो अगे, उम्मे माबद दियां बकरियां तो अगे, बस खड़े होते हैं। किसने इन बेचारों को कुछ बताया? इल्ला जो कर रहे हैं दावत इस्लामी है और बड़े बड़े नाम, बिल्कुल अम्मी अब्बू जी, अम्मी इन्होंने कुरान पढ़ के बखाओ हजरत। मैं बस छोड़ने लगा हूँ हजरत जी। अब देखो ना हजरत जी, मैं कुरान शरीफ लेके बैठा था हजरत, और मैं हजरत जी चलो इसको क्या, मैं पढ़ते पढ़ते हजरत जी आ गया मेरा बच्चा। ये बच्चे देखते हैं हजरत, ये बच्चे देखते हैं। मैं हजरत जी उन कुरान शरीफ लेके लगा, पढ़दे सूरह यासीन ते मैं आ गया। वम्ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, वो दिन जब अल्लाह कहेंगे आज मुजरिम वखरे हो जाओ। मैं हजरत इधर आया और मेरी हिचकी बद गई खौफे इलाही से, और मैं बार बार इस आया पाक को पढ़ रहा हूँ। वम्ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, और अथरू गिर रहे हैं। ये कहते उस दिन मैं भी मुजरिमा च ना हूं। दो ग्रुप होने हैं ना, एक सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, और एक वम्ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून। एक नू सलाम आएगा और दूजिया नू अज मुजरिम लहदा हो जाओ। मैं हजरत पढ़ रहा हूँ और नाल मेरे अथरू डिगदे ने। मेरा पुत्र मेरी धी वेखदी पई मैनू, वे अब्बू जी की पढ़न डे ने, नाल रोई जांदे ने। अल्लाह की कसम है, जो तू ते मैं कुरान शरीफ रख के जाना ना, तेरी ते मेरी धी ते तेरे ते मेरे पुत्र ने जरूर खोल के वेखना है। की ये भला है, क्यों मेरा अबू रोया है? अम्मी जनाब कुरान शरीफ पढ़ती पई और पढ़ती पढ़ती जनाब सूरह इन्फितार आ गई हजरत। इज़ा समाउ फतरत व इज़ल कवाकिबु तसरत व इज़ल बिहारु फुज्जिरत
وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، اور اگے پھر نکلیاں چیخاں حضرت عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ. امی ہوری رون ڈئی دیاں، امی ہوری آندے اتھرو ڈگ دے نے، اور بچے ویکھ دے نے پھر میری امی. اللہ دی قسمیں جدو امی نے قرآن شریف رکھ کے جانا ہے نا، بچے نے ضرور کھول کے ویکھنا ہے تے کی ہے بھلا کیوں میری امی روئی پڑھ کے. اوے امی پڑھ، اوے ابو جی پڑھو حضرت ہے. آخری بات جی وہ لکھا جی کوئی بزرگ تھے، وہ ساڑھے ہر کے بزرگ نہیں ہیں، واقعی بزرگ تھے. انہوں نے اپنی بچی کو اس کی تربیت کی تھی. انہوں حضرت علی پڑھائے سر، انہوں سیدہ کائنات پڑھائیاں سر، انہوں اماں عائشہ پاک پڑھائیاں سر. وہ لکھا جی وہ بچی کو نا اپنے ساتھ مچھلیاں پکڑنے لے گئے. وہ مچھلی پکڑ کے بیٹی کو دیتے اور پھر مچھلی پکڑنے لگ جاتے. وہ مچھلی کو دیکھتی اور مچھی واپس پانی. اب ان کو نہیں پتا پیچھے کیا چل رہا ہے. جب وہ سورج اوپر آ گیا، گرم دوپہر ہو گئی، اب نہیں ٹھہرا جا رہا دھوپ میں سورج کی شدت کے سامنے، انہوں نے مچھلی پکڑنے کا سامان لپیٹا اور اپنی بچی کو کہتے ہیں پتری میری بچی تھی میری ہے. وہ ہاں کنیاں کا مچھلیاں ہوئیں. اس نے وہ برتن دکھایا تو مچھلی کوئی بھی. انہوں نے کہا پتر میں نے اتنی مچھلیاں پکڑ کے دیں کدھر گئیں؟ انہوں نے کہا ابو جی میں نے مچھلیاں دریا میں واپس پھینک دی. وہ کہنے لگے بیٹا میں نے اس لیے دی تھی کہ دریا میں واپس پھینک دی. کیوں پھینک؟ سنیے گا جی کیا کمال لوگ تھے. کیوں پھینک دی؟ تو سنی بچی کیا کہتی، ابو جی اب روز صبح ہمیں بتاتے نہیں ہماری تربیت کرتے ہوئے کہ پتر اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا. وہی مچھلیاں جال میں پھنستی ہیں جو اس دن اللہ کا ذکر نہیں کرتی ہے. ذکر نہ کرنے کی نحوست سے وہ جال میں پھنس جاتی. بابا اب روز ہمیں نہیں بتاتے کہ پتر اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا. اسی درخت پہ آری چلتی ہے جو اللہ کی یاد سے، یہ پاویں حضرت مسجد دے باہر لگا ہے. جتنا غافل ہویا نا اللہ نے محلے جو کسی دے دل چ پانا چل ہوئے آری تے کوڑا لے کے وڈ اینو. یہ آپ اور میں ہی ہیں ویلے پلن ڈے نے، باقی نو آپشن ہی کوئی. جس نے اپنا کام چھوڑا فنش ختم. ٹھیک ہو گیا جی. تو وہ فنش حضرت جی. وہ کہتی ہے بابا آپ نہیں روز ہمیں کہتے کہ پتر اللہ دی یاد تو غافل نہ ہوئی ہو. اسی جانور کے گلے پہ چھری چلتی ہے جو اللہ کی یاد سے. وہ بزرگ کہتے ہیں پتر یہاں تک تو بات ٹھیک ہے. تو مچھی واپس کیوں چھوڑ چلی؟ وہ مچھی آگے سے کیا عرض کرتی ہے بابا اس لیے مچھلیاں میں نے پانی میں واپس پھینک دی کہ ہم نے نہیں کھانی وہ مچھلیاں جو اللہ کے ذکر سے غافل ہو چکی ہیں. کہیں وہ غافل مچھلیاں کھا کے ہم بھی غافل نہ ہو جائیں. لیکن ہم نے ایسا کچھ نہیں سکھایا بچوں کو.